ایک प्याज लेकर जो आपके घर में मौजूद है, उस पर सूरह कौसर का ये वजीफा सिर्फ 7 बार बताए हुए तरीके से पढ़ लेना। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अगर आपके घर में प्याज हो तो फौरन इस अमल को पढ़ लो। फिर जो करिश्मा होगा सारी दुनिया देखेगी। ऐसा अमल बताऊंगा कि रोजी आपकी तरफ खींची चली आएगी, मालो दौलत आपकी तरफ खींची चली आएगी, आप पर दौलत की बारिश हो जाएगी। घर में मालो दौलत का ढेर लगाने का, बीमारियों को, परेशानियों को, बलाओं को, बुरी नजर को या बेऔलादी का मसला हो, रिश्तों में बंदिश हो, घर में लड़ाई झगड़े हों, मियाँ बीवी में नफरत हो, तो दुनिया जहान की हर परेशानी को खत्म करने वाला, रिज्क और दौलत के ढेर लगाने वाला ये सच्चा अमल है। सूरह कौसर का ये खास पावरफुल अमल प्याज पर करके अपनी आंखों से करिश्मा देख लेना। घर से परेशानियां दूर हो जाएंगी, अपने घर से गुर्बत और गरीबी निकलते हुए अपनी आंखों से आप देखेंगे। गुर्बत और गरीबी आपकी जिंदगी में न रहेगी, दौलत के ढेर लगेंगे इंशाअल्लाह। आज मैं आपको वो मुजर्रब अमल बता रहा हूँ। आज एक प्याज पर सूरह कौसर का ये अमल कर लो, इंशाअल्लाह आपकी गुर्बत और गरीबी का खात्मा मिनटों में हो जाएगा। अगर आप आज दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो, आज अगर पूरी दुनिया के सामने मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, हाथ फैलाने पर मजबूर हो चुके हो, तो एक प्याज लेकर चंद सेकंडों का ये अमल पढ़ लें, जिसमें ना एक पाई का खर्चा, ना पैसे का खर्चा। फर्जी आमिलों के पास जा जा के थक चुके हो, अपने मसाइल, अपनी परेशानियां बता बता के थक चुके हो, एक प्याज लेकर ये पावरफुल अमल करके मालो दौलत का ढेर अपने घर में नहीं हासिल कर सकते। एक प्याज लेकर ये अमल कर लो, देखो कैसे आपके घर में आपके ऊपर दौलत की बारिश बरसेगी। आपकी सारी परेशानियों का जड़ आपकी जेब का खाली होना है। अगर आपकी जेब भर जाए तो अल्लाह के फजल से आपकी बहुत सी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। सिर्फ पैसे पास में हो, जेब में पैसे हो, तो 99 परेशानियां खत्म हो जाती हैं। ये अमल गुर्बत और गरीबी का खात्मा करके प्याज पर किया जाने वाला ये अमल अपने करने वाले को फौरन मालामाल कर देता है। जी हाँ, जो भी ये अमल करता है, ये अमल उसे दौलतमंद और मालदार बना देता है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, परेशानियों का खात्मा करके, रुकावटों को दूर करके पैसों का बंदोबस्त करता है, दौलत का इंतजाम करता है। ये अमल ऐसा पावरफुल और खास अमल है कि इस अमल को पढ़ने वाले की अकल हैरान रह जाए। जो पढ़ेगा उसको फायदा होगा। जो एक प्याज लेकर ये छोटी सी पढ़ाई पढ़ लेगा, इसका फायदा उसे जरूर होगा। और जो सोचता रहेगा वो सोचता ही रह जाएगा। और जो ये अमल पढ़ लेगा वो इसका फायदा अपनी आंखों से खुद देखेगा। जो दिल में वसवसे रखेगा कि पता नहीं ये कहां से आ गए वीडियो लेकर, कहीं हमें कोई झूठा अमल ना बता रहे हों। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये सच्चा अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सच्चा अमल है प्याज वाला। इस अमल को अभी इसी वक्त घर में से एक प्याज लेकर छोटी सी ये पढ़ाई पढ़ लो। 7 बार ये अमल कर लेना। थोड़ा सा वक्त लग जाएगा, मुश्किल से 1 से 2 मिनट में आप ये अमल पढ़ लेंगे। आपके हालात बदल जाएंगे इंशाअल्लाह। आपके घर में खुशियां आएंगी, घर में इसके फायदे, इसका करिश्मा अपनी आंखों से देखना। अगर आप दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो, मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अगर सारी दुनिया ने आपसे मुंह फेर लिया है, परेशानियों में घिर गए हों, गुर्बत और गरीबी ने आपकी कमर तोड़ दी है, मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अगर हालात इतने भी खराब हों कि सब अपनों ने, परायों ने, सभी ने रिश्ता तोड़ दिया है, मेरे प्यारे दोस्तों, खुदारा ये प्याज वाला छोटा सा पावरफुल अमल जो मैं आपको बताने लगा हूँ, बड़े तवज्जो से, बड़े ध्यान से जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा पढ़ लो, आपकी बड़ी से बड़ी हाजतें सेकंडों में, मिनटों में पूरी हो जाएंगी। इस अमल को पढ़ने वाला जो भी मांगता है, अल्लाह के फजल से उसे मिल जाता है। ये बेहद पावरफुल, बेहद ताकतवर अमल है। जिन्होंने ये प्याज वाला अमल किया था, यकीन माने उन्होंने कहा कि उन्हें दोबारा ये अमल करने की जरूरत ही नहीं पड़ी।
یہ عمل تمام طرح کی پریشانیوں کو، ہر طرح کی بیماریوں کو منٹوں میں دور کرتا ہے۔ میری کوئی ایسی بہنیں، میری ایسی مائیں بہنیں، میرے کوئی ایسے بھائی جن پر لاکھوں کروڑوں کا قرضہ ہو، اگر آپ کا بال بھی قرضوں میں ڈوب چکا ہو، قرضداروں نے آپ کو آخری وارننگ بھی دے دی ہو کہ ہماری رقم لوٹا دی جائے، ہمارا پیسہ دے دو، قرضوں میں ڈوبا ہوا شخص زندگی میں صرف ایک مرتبہ اس عمل کو پڑھ لے، یقیناً لاکھوں کروڑوں کا قرضہ بھی ہوگا تو انشاءاللہ فوری طور پر ادا ہو جائے گا۔ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلا کام، عمل کو شروع کرنے سے پہلے پیاز اپنے ہاتھ میں رکھیں۔ آپ اپنے گھر میں پیاز لے کر بیٹھیں، کسی بھی دن، کسی بھی وقت، ٹائم کی کوئی پابندی نہیں، دن کی بھی کوئی پابندی نہیں۔ جی ہاں، بس آپ کو اپنے گھر میں یہ عمل کرنا ہے، کہیں اور کسی اور کے گھر میں نہیں کرنا ہے۔ مسجد میں تو آپ پیاز لے کر جا نہیں سکتے، آپ اپنے گھر میں آرام سے بیٹھ کر اس عمل کو کر لیں۔ بس اس بات کا خاص خیال رکھیں، جگہ کی پابندی ہے۔ اور کیا پابندی ہے؟ جگہ یعنی آپ کو اپنے گھر میں کرنا ہے۔ ہر ایک انسان اپنے گھر میں آرام سے بیٹھ کر یہ عمل کر سکتا ہے۔ تو آپ کا جو گھر ہو یا جہاں آپ رہتے ہوں، چاہے کرائے کے گھر پہ آپ رہتے ہوں یا آپ کا اپنا گھر ہو، اپنے گھر میں کریں جہاں پر آپ رہتے ہوں۔ آپ کرائے پہ رہتے ہوں تو وہیں عمل کر لیں، آپ اپنے گھر میں رہتے ہوں تو وہیں عمل کر لیں۔ اس عمل کو پورے دھیان سے اچھے سے کیجئے گا۔ ایسے ٹائم اس عمل کو کیجئے گا کہ عمل کرتے وقت آپ کو کوئی پریشان نہ کرے، آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔ جب آپ دن بھر کے کاموں سے فارغ ہو جائیے گا، خالی ہو جائیے گا، تو ایک چھوٹی یا بڑی کوئی بھی پیاز ہو، چھلکوں سمیت جو پوری پیاز ہوتی ہے، چھلا ہوا کٹا ہوا نہیں، بلکہ ایک کھڑا پیاز جس کا چھلکا چھلا ہوا نہ ہو، جو بالکل کھڑا ہو، آپ اپنے سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی میں پکڑے رکھیں اور سب سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو۔ اگر آپ کو درود ابراہیمی یاد ہو جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں تو وہ پڑھ لیں، صرف اگر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد ہو تو وہ پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد یاد ہو تو یہ پڑھ لیں۔ جو آپ پڑھنا چاہیں، جو آپ کو یاد ہو، جو آپ چاہیں وہ پڑھ لیں۔ آپ کو کوئی بھی درود پاک پڑھ لینا ہے اور فوراً درود پاک پڑھتے ہی تمام میرے ساتھیوں، میرے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، جیسے ہی آپ درود پاک پڑھ لیں، آپ کو یہ خاص عمل، یہ خاص پاورفل وظیفہ میں بتانے لگا ہوں، دھیان سے سنیے، سمجھیے۔ یہ عمل بہت خاص ہے، یہ وظیفہ بہت پاورفل ہے۔ دولت کا سیلاب آ جائے گا آپ کے گھر میں اگر آپ نے یہ وظیفہ کر لیا تو مشکلیں فوری طور پر ٹل جائیں گی۔ یہ عمل ہر پریشانی کو، ہر مشکل کو اللہ پاک کے حکم سے منٹوں میں دور کر دیتا ہے۔ اس عمل سے دولت کے فوراً ڈھیر لگ جاتے ہیں، ہر حاجت کو، ہر مراد کو منٹوں اور سیکنڈوں میں پورا ہو جاتی ہیں۔ آپ کو ہاتھ میں اپنے پیاز پکڑ کے یہ پاورفل عمل کرنا ہے۔ اس عمل کا جو پہلا وظیفہ ہے، عمل میں شامل کرنا ہے۔ جی ہاں، یہ بڑا ہی پاورفل وظیفہ ہے، یہ پہلے نمبر کا وظیفہ بہت پاورفل وظیفہ ہے۔ یہ اس عمل کی جان ہے جو آپ کو دولت کا سلطان بنا دے گا۔ یا غفارو، یا غفارو کرتے ہوئے پڑھنا ہے۔ الغفار یہ اللہ تعالی کا صفاتی نام ہے۔ میرے تمام بہنوں، بھائیوں، دوستوں، ساتھیوں، اس پاورفل عمل میں پہلے نمبر پر آپ کو یہ طاقتور وظیفہ یا غفارو کا پڑھنا ہے۔ اس عمل کا پہلا وظیفہ یا غفارو کا وظیفہ ہے۔ اس پیاز والے عمل میں آپ پہلے نمبر پر 11 مرتبہ پڑھیے گا، 11 بار۔ جی ہاں، یا غفارو یہ ہو گیا 1 بار، یا غفارو یہ ہو گیا 2 بار، یا غفارو یہ ہو گیا 3 بار۔ پیارے دوستوں، آپ نے 11 مرتبہ جب یہ پڑھ لیا، اللہ تعالیٰ کا یہ پیارا مبارک نام آپ نے پڑھ لیا، تو فوراً آپ کو اس عمل میں دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے، دھیان سے، توجہ سے سنیے۔ دوستوں، اس عمل کا دوسرا وظیفہ جو ہے یہ بہت ہی مجرب اور خاص وظیفہ ہے۔ یہ غربت کو، غریبی کو ختم کر دیتا ہے۔ آپ نے پیاز والے عمل پر 11 مرتبہ جب یا غفورو کا وظیفہ پڑھ لیا تو اسی وقت عمل کا سیکنڈ نمبر کا وظیفہ جو آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، تو بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے اس وظیفے کو بھی پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اس وظیفے کو پڑھ کر کرشمہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔
आपके घर में दौलत के ढेर लग जाएंगे। हर हाजत हर मुराद फौरन पूरी हो जाएगी। मुश्किलों को टालने वाला ये वजीफा है, परेशानियों से छुटकारा दिलाने वाला वजीफा है। बड़े तवज्जो से बड़े ध्यान से इस अमल का एक एक तरीका अपने जहन में बिठा लीजिएगा। वीडियो को कहीं भी स्किप करके मत देखिएगा, वरना वजीफा करने का तरीका आप ठीक से नहीं समझ पाएंगे और वजीफे को सही से नहीं करेंगे तो बताइए आपको फायदा कैसे होगा। इसलिए जरूरी है कि आप लोग वीडियो पूरा देखें, वजीफे को ध्यान से पूरा सुने। प्याज लेकर एक मर्तबा बैठ जाएं अमल करने के लिए, तो जब तक अमल कंप्लीट न हो जाए आपको अपनी जगह से खड़ा नहीं होना है। एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर पूरा अमल पढ़िएगा और आखिर में अल्लाह पाक से अपनी तमाम हाजतों के लिए, अपनी सारी दिली मुरादों के लिए, अपनी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए, दुख तकलीफ से निजात के लिए अल्लाह से हाथ उठाकर, झोली फैलाकर जितना हो सके दुआएं मांगिएगा। दुआओं को मांगते मांगते अमल कंप्लीट कीजिएगा। प्याज वाला पूरा अमल समझिएगा और आखिर में इस प्याज के साथ क्या करना है, बड़े तवज्जो से बड़े ध्यान से आखिरी सेकंड तक पूरा अमल समझिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हैं, आपको बता दें कि इस चैनल पर आपकी ज़रूरत की बहुत ही प्यारी प्यारी, बहुत ही पावरफुल वीडियोस आती रहती हैं। इसलिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज़रूर जुड़ जाएं। नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर लें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरत की वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख सकेंगे। तो मेरे प्यारी दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो आपको बता देंगे बिल्कुल फ्री है, आपका कुछ नहीं जाएगा। लेकिन आपके सिर्फ एक लाइक कर देने से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, किसी का भला हो सकता है। तो सवाब की नीयत से इस वीडियो को लाइक भी कर दें और सवाब की नीयत से इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि अच्छी बात को फैलाना सवाब का काम है। इसलिए अच्छी नीयत के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कम से कम अपने कुछ करीबी लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि आपके एक शेयर से भी हो सकता है किसी परेशान हाल तक ये वीडियो पहुंच जाए और उनका भला हो जाए, तो आपको भी इंशाल्लाह सवाब मिलेगा और आपकी हाजत भी अल्लाह ने चाहा तो पूरी हो जाएगी। इसलिए अच्छी नीयत के साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। आइए इस प्यारी सी वीडियो में आगे बढ़ती हैं, अमल की जानिब चलती हैं। आइए अमल समझते हैं। आप अपने घर में खाली वक्त में एक प्याज लेकर बैठ गए, दुरूद शरीफ आपने पढ़ लिया। अब चाहे कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ लें, बेहतर होगा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी हम आपको एक बार पढ़कर भी सुना देती हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपने 11 मरतबा या गफ्फारू का वजीफा भी पढ़ लिया। दुरूद पाक पढ़ने के बाद इस तरह से पढ़ना है, या गफ्फारू ये हो गया एक बार, या गफ्फारू ये हो गया 2 बार, या गफ्फारू ये हो गया 3 बार। इस तरह से आपको पूरे 11 बार पढ़ना है। तो अमल में अब सेकंड नंबर पर आपको एक और वजीफा फौरन पढ़ना है। ये वजीफा भी बड़ा कमाल का है और इस अमल को करके इंशाल्लाह करिश्मा होगा। हाजतों के पूरा करने वाला वजीफा है, मुश्किलों को दूर करने वाला वजीफा है और दौलत की बारिश कराने वाला वजीफा है।
یہ عمل مشکلوں کو ٹال دیتا ہے، بڑی سے بڑی بیماری کو، بڑی سے بڑی پریشانی کو فوراً ختم کر دیتا ہے۔ دولت کے فوری طور پر ڈھیر لگانے والا، غربت کو، غریبی کو ختم کرنے والا، ہر مشکل کو، ہر پریشانی کو فوری طور پر دور کرنے والا۔ اس عمل کا میرے دوستوں، میرے ساتھیوں، میری ماؤں بہنوں، بڑا ہی کمال کا پاورفل وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ بڑے ہی توجہ سے اور بڑے ہی دھیان سے سمجھیے گا۔ یہ چھوٹا سا آسان سا وظیفہ ہے، لیکن بڑا کمال کا بہت ہی طاقتور وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ پیاز آپ کے اپنے سیدھے ہاتھ میں ہے، آپ چاہیں تو کسی چیز میں اپنے سامنے بھی رکھ سکتے ہیں۔ آپ کو اس پورے عمل میں تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑنے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ ایسے بھی گن سکتے ہیں، انگلیوں پر بھی گن سکتے ہیں، من میں اپنے دل میں ہی گن سکتے ہیں۔ پیاز چاہیں تو سامنے رکھ دیں، کسی برتن میں رکھ دیں اور اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر گنتی کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ صرف اور صرف اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر گنتی کرتے ہوئے ان وظیفوں کو پڑھیے گا، اور اللہ تبارک و تعالی کی ذات پر یقین کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے، توکل رکھتے ہوئے یہ پیاز والا عمل کیجئے گا۔ اب آپ تمام ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں اور بزرگوں نے اس عمل کا 2 نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ سورہ کوثر کا ہے۔ جی ہاں، آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر آپ کو صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے، 7 ٹائمز، یعنی کہ 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں۔ ہم آپ کو سورہ کوثر ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ سورہ کوثر شریف ہے، ہم نے آپ کو پڑھ کر سنا دیا۔ آپ کو سورہ کوثر کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ کو پورے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، صرف 7 ٹائمز، 7 بار پڑھنے میں آپ کو بہت کم وقت لگے گا۔ اس کے بعد سورہ کوثر جب 7 بار پڑھ لیں تو اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام پڑھیں، یا لطیف۔ جی ہاں، یا لطیف، یا لطیف، یا لطیف، اس طرح سے آپ کو 7 بار پڑھنا ہے، 7 ٹائمز یا لطیف پڑھیں۔ یا لطیف یہ ہو گیا 1 بار، یا لطیف یہ ہو گیا 2 بار، یا لطیف یہ ہو گیا 3 بار۔ اس طرح سے آپ کو 7 بار یعنی کہ 7 ٹائمز پڑھنا ہے۔ پیاز آپ کو اپنے پاس ہی رکھنی ہے، یا تو اپنے ہاتھ میں رکھیں یا اپنے سامنے رکھیں، شروع سے لے کر آخر تک پیاز آپ کو لے کر بیٹھنا ہے، اپنے سامنے رکھنا ہے۔ جب آپ یا لطیف کا وظیفہ 7 بار پڑھ لیں میرے پیارے دوستوں، اس کے بعد آپ کو آخر میں بھی درود پاک پڑھ لینا ہے۔ شروع میں 1 بار درود شریف پڑھ لیں، آخر میں بھی 1 بار درود شریف پڑھ لیں، یا شروع میں 3 بار پڑھا اپنے درود شریف تو آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں۔ آپ چاہیں درود شریف 3 بار پڑھ لیں یا چاہیں تو 1 بار پڑھ لیں، آپ کی مرضی ہے، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا بہتر ہے۔ تو مثال کے طور پہ شروع میں آپ نے 3 بار درود شریف پڑھی تو آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیں۔ یہ اتنا خاص وظیفہ ہے، یہ اتنا پاورفل وظیفہ ہے، اس قدر طاقتور وظیفہ ہے، اس سے آپ کے اوپر دولت اور رزق کی بارش ہو جائے گی۔ اس وظائف کو، ان وظیفوں کو بتائے ہوئے تعداد میں، بتائے ہوئے طریقوں سے ہی پڑھیں۔ اللہ کی ذات پر کامل یقین، بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیے گا، انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ فوری طور پر ہر مشکل، ہر پریشانی فوراً دور ہو جائے گی۔ یہ بہت چھوٹا سا، مختصر سا، آسان سا وظیفہ ہے۔ یہ عمل میرے تمام دوست، میرے بھائی اور میری تمام دکھیاری مائیں بہنیں، میرے دوست احباب، سبھی لوگ اس عمل کو کریں۔ جب آپ یہ وظیفہ اتنا مکمل پڑھ لیں، اب آپ کو اس پیاز کے ساتھ کیا کرنا ہے، بہت ہی دھیان سے اور توجہ سے سن لیجئے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، ساری باتیں دھیان سے سن کر ایک ایک لفظ، ایک ایک جملہ اپنے ذہن میں بٹھا کر جائیے گا۔ خدا کے لیے 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی اسکپ مت کیجیے گا۔ یہ خاص وظیفہ رزق اور دولت کا
सैलाब लाने वाला वजीफा, मालो दौलत का सुल्तान बनाने वाला वजीफा। और प्याज को अपने होंठों के करीब लाइएगा, अपने मुंह के पास लाइएगा और उस पर एक बार फूंक मारिएगा, उस पे एक बार दम कर दीजिएगा, एक बार फूंक मार दीजिएगा। और जहां आपने अपने घर की दूसरी प्याज रखी हो, यानी जहां आप अपने सब्जियां रखते हैं, जहां आप अपने आलू प्याज रखते हैं, तो दूसरी प्याजों में ले जाकर उसको रख देंगे, यानी अपने बाकी के प्याजों में उसे मिला दें और उन प्याजों के साथ ही उसे इस्तेमाल करें। दूसरी प्याज जहाँ रखी हो उस प्याज को भी उन्हीं प्याज में मिला दें और उन्हें इस्तेमाल करें। उस प्याज को भी आप खाएं और अपने घर वालों को खिलाएं। एक काम आपको करना है, प्याज पर दम करने के बाद अपनी जगह से उठने से पहले अल्लाह से खूब दुआएं करनी हैं। खूब दुआएं करने के बाद आप अपनी जगह से उठें और प्याज को ले जाकर बाकी के प्याज में मिला दें और उसे पकाकर खा लें। खाने की कोई भी चीज़ में जब आप पकाते हों, प्याज इस्तेमाल करते हों, तो उन चीज़ों में प्याज को डाल करके खाना पका लें। और अगर घर में एक ही प्याज हो, आप सिर्फ उसे ही इस्तेमाल करना चाहते हो, तो सिर्फ उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी के प्याज के साथ उसे मिलाकर भी इस्तेमाल कर सकती हैं।